अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑनलाइन डिजिटल टीवी में तौसीफ़ अब्बासी एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 9 मई के वाक़यात के बाद जो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से मिलिट्री कोर्ट्स बनाने का ऐलान किया गया था, उसको चैलेंज किया गया था। मुख्तलिफ दरख्वास्तें थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। उन दरख्वास्तों पर आज पहली समाअत होना थी और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कल शाम को ही इस मामले की समाअत के लिए एक 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया था। इस 9 रुकनी लार्जर बेंच में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बाद सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज और मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस काजी फायज ईसा और दीगर 7 जजेस शामिल थे। सुबह जब मामले की समाअत के लिए बेंच कोर्ट रूम नंबर 1 में आया तो जस्टिस काजी फायज ईसा ने बताया कि वो कुछ बात करना चाहते हैं और जस्टिस काजी फायज ईसा ने गुज़श्ता 6 से 8 माह के दौरानिए में जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस में डिवाइड और जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को महदूद करने के हवाले से फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से कानून पास किया गया था, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, इसके हवाले से बात की। और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट बेशक उस कानून के ऊपर स्टे आर्डर दे के बैठी है, लेकिन वो कानून अपनी सूरत में मौजूद है और उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इस टाइप का एक बेंच तश्कील देना और उसमें मेरा बैठना मुझे मुनासिब नहीं लगता। जस्टिस काजी फायज ईसा ने इस मौके पर गुज़श्ता 6-8 माह के दौरानिए में जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस के दरमियान इख्तलाफात की जो बाज़गिश्त सुनाई दे रही थी, उस पर भी बात की। और उन्होंने कहा कि ये जो तासर पाया जाता है कि जजेस बेंच की तश्कील है उसके ऊपर जो है मनपसंद जजेस को शामिल किया जाता है, ये सच है। और मैंने इसके हवाले से मुख्तलिफ मौक़े पे पॉइंट आउट भी किया, मैंने लेटर भी लिखा। फिर चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस काजी फायज ईसा ने उस अपने नोट की भी बात की। उस 3 रुकनी बेंच का आर्डर जिसमें बतौर हेड वो कर रहे थे खुद नोटिस नंबर 4, जिसको बाद में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार इशरत हुसैन ने नल एंड वाइड करार दे दिया था, उस पर भी बात की। और उन्होंने कहा जी कि वो आर्डर, कोर्ट का आर्डर जिसको सुप्रीम कोर्ट का जज जो है चेयर कर रहा है, उसको एक रजिस्ट्रार जो है कैसे उड़ाता है। जस्टिस काजी फायज ईसा ने इस मौके पर कहा कि कोर्ट के आर्डर की वक़्त इतनी थी कि रजिस्ट्रार जो है वो सुप्रीम कोर्ट का आर्डर नल एंड वाइड कर रहा था। जस्टिस काजी फायज ईसा ने मुतअद्दिद वाक़यात का जिक्र करते हुए कहा कि मौजूदा बेंच जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तश्कील दिया है, फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें हैं उनकी समाअत के लिए वो समझते हैं कि वो बेंच मुनासिब नहीं है और ये कोर्ट नहीं है। वो इसको बेंच नहीं मानते, वो इसको कोर्ट नहीं मानते और वो इस कोर्ट का हिस्सा भी नहीं बन सकते जो बादियों नज़र में मावराए आइन और मावराए कानून तश्कील दिया गया है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के इस एतराज़ के बाद रोस्टम पे मौजूद जो कौंसल्स थे, जिनमें एजाज़ एहसन, उनके वकील लतीफ़ खोसा और दीगर शामिल थे, इनकी तरफ से बड़ी कोशिश की गई कि जजेस को मनाया जाए और बेंच को उठने ना दिया जाए और उनको कहा जाए कि एजाज़ एहसन ने मौका अपनाया कि ये इंतहाई अहमियत का हामिल केस है। और उन्होंने इल्तिजा की, इस्तदा की जस्टिस काजी फायज ईसा से कि वो सिर्फ इस केस की हद तक ज़रूर इस केस को सुने, जिस पे जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि हमारे लिए जो हमने हलफ उठाया है उस हलफ की पासदारी करना अवलीन तरजीह है। और मैं ये समझता हूँ कि ये बेंच गैर आइनी है, गैर कानूनी बनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने ही हुक्म इम्तना दे के फ़िलहाल गैर फ़ाल कर रखा है, उसकी रोशनी में एक कमेटी की तरफ से इस बेंचेस की तश्कील दी जानी थी और उसमें सीनियर मेंबर्स की मौजूदगी लाजमी थी। जस्टिस काजी फायज ईसा अपने एतराज़ात उठाने के बाद उन्होंने कहा कि मैंने इस बेंच की तश्कील के हवाले से अपने साथी जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद से भी बात की और उन्होंने भी मेरे ख्यालात से इत्तफ़ाक़ किया है। और उन्होंने कहा कि मेरी तरफ से मैं जजेस से माज़रत ख़्वाह हूँ, मैं कौंसल से माज़रत ख़्वाह हूँ, मैं इस केस को इस बेंच का हिस्सा बनने से माज़रत ख़्वाह हूँ। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने इस मौके पर बात की और उन्होंने भी कहा कि हमारे इस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात जेन्युइन हैं और हम समझते हैं कि हम इस बेंच का हिस्सा नहीं हमें बनना चाहिए। कौंसल्स की तरफ से जब इसके ऊपर एतराज़ उठाया गया और कौंसल्स ने बड़ी कोशिश की, लतीफ़ खोसा और एजाज़ एहसन ने, कि बेंच जो है अपनी कार्रवाई मुकम्मल करके जाए और बेंच ना तोड़ा जाए, तो उस पर सरदार तारिक मसूद जो है बड़ा गुस्सा हुए
جیسے اعتزاز احسن نے جب ایک دفعہ کہا کہ یہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے، تو جسٹس سردار طارق مسعود نے ایک موقع پر یہ بھی کہا کہ اس سے پہلے بھی بہت سارے عوامی مفاد کے معاملے جو تھے وہ رستے میں رہ گئے. یہاں پہ بہت ساری ہم نے چیزیں غیر آئینی غیر قانونی ہوتے دیکھیں، اس کے اوپر کبھی بھی یہاں پہ کسی نے آ کے عوامی مفاد کو معاملہ نہیں اٹھایا. تو آج آپ کا یہاں پہ عوامی مفاد کو معاملہ اٹھانا غیر مناسب ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس بینچ کو چیف جسٹس کو ریکنسٹیٹیوٹ کر کے دوبارہ اس کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے. ہم اس بینچ کا حصہ نہیں رہ سکتے. چیف جسٹس پاکستان جو اس ٹائم اس بینچ کو چیئر کر رہے تھے، ہیڈ کر رہے تھے، انہوں نے اپنی سی کوشش کی کہ وہ کونسلز کو ایک موقع دیں، اور کونسلز کی طرف سے جو استدعا کر رہے تھے اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ، وہ اپنی بات مکمل کر رہے ہیں. تو اتنے میں جسٹس قاضی فائز صاحب بینچ پہ اپنی چیئر پہ کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے کہا جی کہ وہ ایسی کسی سماعت یا ایسے کسی دلائل کا حصہ نہیں بن سکتے جس بینچ کو وہ بینچ نہیں تسلیم کرتے، وہ اس کیس کو نہیں سنیں گے. ہم نے وہاں پہ کورٹ روم نمبر 1 میں یہ دیکھا کہ چیف جسٹس نے جب معاملہ ہاتھ سے نکلتے دیکھا تو اپنے ساتھی جج جو ان کے رائٹ سائڈ پہ 4تھے نمبر پہ یا 3رے نمبر پہ جسٹس منیب اختر بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے ان کو اشارہ کیا ایسے کر کے، تو وہ ان کی طرف متوجہ نہ ہوئے. تو انہوں نے پھر اپنے کورٹ ایسوسیٹ کو کہا کہ منیب اختر کو میری طرف موڑیں. جب وہ ان کی طرف مڑے تو چیف جسٹس نے پریشانی کے عالم میں انہیں یوں اشاراتاً پوچھا کہ کیا کرنا چاہیے. تو جسٹس منیب اختر نے اشارے سے انہیں کہا کہ ہمیں باہر چلے جانا چاہیے. اس کے اوپر چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کورٹ پر خاص کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کے اوپر جلدی کوئی فیصلہ کرتے ہیں. انہوں نے وکلا کو کہا کہ آپ یہاں پہ بیٹھیں، ہم اس کے اوپر جلد کوئی فیصلہ کرتے ہیں. بینچ اٹھ کے چلا گیا، بینچ ٹوٹ بھی گیا. اس کے بعد جو کونسل تھے اعتزاز احسن کے وکیل سردار لطیف کھوسہ، وہ چیف جسٹس کے پاس گئے ان کے چیمبر میں، اور ان سے جب انہوں نے بات کی تو چیف جسٹس نے انہیں یقین دہانی کرائی کہ ہم اس کے اوپر ایک 7 رکنی بینچ جو 2 ججز ہیں ان کو نکال کے باقی فاضل ججز پہ مشتمل بینچ تشکیل دے رہے ہیں، اور یہ بینچ جو ہے آج ہی 1:30 بجے اس معاملے کو سنے گا. پھر 1:30 بجے کے قریب یہی 7 رکنی بینچ دوبارہ کمرہ عدالت میں آ پہنچا، اور انہوں نے فریقین کے کونسل جو تھے ان سے دلائل سنے. اس کیس کی جو 7 رکنی بینچ نے کیس سنا، اس کی سب سے اہم بات یہ تھی کہ اعتزاز احسن کے وکیل جو ہیں سردار لطیف کھوسہ، انہوں نے درخواست کی عدالت سے کہ جو فوجی عدالتوں میں ٹرائل چل رہے ہیں اس کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان آج حکم انتظامی جاری کر دے، اسٹے آرڈر جسے کہتے ہیں، اور پھر اس کے اوپر سنوائی کے بعد فیصلہ کر لیا جائے کہ آیا یہ عدالتیں آئین اور قانون کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں. جس کو چیف جسٹس پاکستان نے یہ کہہ کے مسترد کر دیا کہ ہر جو معاملہ ہے اس کا حل اسٹے آرڈر ہی نہیں ہوتا، ہم اس کو کسی دوسرے زاویے سے دیکھیں گے. سپریم کورٹ کے فاضل ججز نے 7 رکنی لارجر بینچ کے جو فاضل ججز تھے، انہوں نے اس موقع پر جو فریقین کے کونسل تھے لطیف کھوسہ، سلمان اکرم راجہ اور دیگر جو ہیں ان سے متعدد سوال کیا، اٹارنی جنرل سے بھی. اور ایک موقع پر جو ججز ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جو ہمارے پاس درخواستیں آئی ہیں ان درخواستوں میں مکمل جو تفصیلات ہیں وہ نہیں دی گئیں، اور یہ مسئلہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہمارے پاس بنیادی انفارمیشن موجود نہیں ہے. ہمیں اس وقت تک یہ انفارمیشن نہیں دی گئی کہ ٹوٹل اس حوالے سے کتنے ملزمان یا کتنے شہری ایسے ہیں جن کو آرمی ایکٹ کے تحت گرفتار کیا گیا ہے اور انہیں کہاں پہ رکھا گیا ہے. انہوں نے مختلف مواقع پہ سوالات اٹھائے. انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ کیا جو آرمی ایکٹ ہے وہ اس طریقے سے سپریم کورٹ میں چیلنج ہو سکتا ہے، اور کیا جب انسداد دہشت گردی کی عدالتیں موجود ہوں اور ان میں انسداد دہشت گردی سے متعلقہ کیسز کی سماعت چل رہی ہو تو کیا ایسے میں فوجی عدالتوں کا قیام ناگزیر ہے اور فوجی عدالتیں چلائی جا سکتی ہیں. اس سارے معاملے کے بعد عدالت عظمیٰ نے اس معاملے پر جو اٹارنی جنرل پاکستان ہیں ان کو کہا کہ ہم آپ کو سنیں گے، آپ سے تفصیل آپ کو سنے بغیر ہم کوئی فیصلہ نہیں کرنے جا رہے، لیکن ضروری یہ ہے کہ آپ اس سے پہلے ہمیں وہ بنیادی تفصیلات فراہم کریں جس میں یہ تمام چیزیں شامل ہوں کہ آیا مقدمات کتنے درج کیے گئے ہیں، شہری کتنے لوگ گرفتار ہیں، اور کتنے لوگ ایسے ہیں جن کا معاملہ اس ٹائم فوجی عدالتوں میں زیر سماعت ہے. بعد ازاں سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس معاملے کی سماعت کل 23 جون جمعۃ المبارک تک کے لیے ملتوی کی ہے. کل صبح 9:30 بجے 7 رکنی لارجر بینچ اس معاملے کو دوبارہ سنے گا. اس معاملے کی آئندہ کی سماعت کے احوال کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.